जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। टारगेट पॉइंट में कल के दिन सदर आसिफ अली जरदारी बिलाखिर उनकी ख्वाहिश पूरी होगी 2008 के बाद कि वो अजमेर शरीफ जाएं, वो भारत यात्रा भी करें। वहां पे वो 40 रुकनी वफ्द के साथ हाजिर हुए। 9 करोड़ का नजराना भी दिया, जैसे हमने पहले भी जिक्र किया कि क्या ये 9 करोड़ का नजराना रियासत के नाम पर था, अपनी जेब से दिया गया, या क्या रियासत की जानिब से दिया गया। ये तो खैर वजाहत उनकी जानिब से आएगी, सामने बाद में आएगी। लेकिन एक सवाल तो यहाँ हम उठाएंगे कि सदर साहब जिनको अपने सिंधी होने पे बड़ा मान है, वहाँ अभी भी लोग 70% लोग सैलाब से बेघर हैं। बलूचिस्तान के सूबे की अगर हम बात करते हैं तो 65% बच्चे वहाँ पे स्कूल नहीं जाते। और जनूबी पंजाब के हवाले से अगर वो बात करते हैं कि वो नया सूबा बनाएंगे तो वहाँ राजनपुर के इलाके में लोग भैंसों के साथ पानी पीने पर मजबूर हैं। हम बात करें सदर पाकिस्तान की, जो कि सुप्रीम कमांडर भी हैं पाकिस्तान की फोर्सेस के, और सियाचिन में जैसे हमने पहले भी जिक्र किया कि पाकिस्तान के बहादुर जवान 124 के करीब बर्फानी तोदे तले दबे हुए हैं। 11 के करीब एहलकार जो उनकी मदद के लिए वहां पर पहुंचे वो भी उस तोदे के नीचे हैं। लेकिन क्या जरूरी नहीं था कि हमारे सदर पाकिस्तान को सुप्रीम कमांडर पाकिस्तान फोर्सेस के वो भारत तो चले गए और एक यात्रा वो सियाचिन की भी कर लेते, वहां के मौसम की शिद्दत को भी देख लेते और उनकी फैमिलीज के साथ इजहार यकजहती भी हो जाती। इसी हवाले से हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। इम्तियाज आलम साहब हमें ज्वाइन करेंगे, सेक्रेटरी जनरल हैं सैफमा के, आपको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। खुरम दस्तगीर साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, साबिक DGISI। अस्सलाम वालेकुम, सबको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। इम्तियाज आलम साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे करते हैं। भारत विजिट को आप कैसे देखते हैं? ये क्या सिर्फ एक दरगाह का विजिट था या फिर दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी आई इससे? क्या मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा डिज़ाइन किया गया। जी जी बज़ाहिर ये एक निजी दौरा था जी। और मन्नत के लिए गए या पूरी हुई या हाज़री के लिए गए निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार पे। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस दौरे की तैयारी की गई और इसका इजहार उस आखिरी मीटिंग में हुआ जिसमें वज़ीर आज़म, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कियानी और वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खर और दीगर लोग शामिल थे। और जो मेरी इतलात हैं, और इस दौरे का बहुत अच्छा असर पड़ा है बर सग़ीर में कि अमूमी फ़िज़ा में, और शकूक और शुबहात जो हैं वो कदरे कम हुए हैं। हमारे यहाँ जरदारी साहब ने यही किया कि शरीफ बरादरान के बारे में कलमात कहकर, सख्त कलमात कहकर उन्होंने सारी बहस सारे मीडिया को इधर लगा दिया और ख़ुद वो चले थे एक बड़े अहम दौरे पे। जो मुझे मालूम है या अंदाज़ा है वो ये है कि पाकिस्तान ने बड़ी अहम तजावीज़ दी हैं भारत को। उससे पहले पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी तब्दीली की थी जिसे मैं एक बहुत पैराडाइम शिफ्ट कहता हूँ कि हम पहले कहते थे कि तिजारत नहीं, पहले कश्मीर। तो हमने तिजारत के रास्ते खोल दिए जो हमारी जिम्मेदारी भी थी, WTO के तहत जिम्मेदारी थी, और साउथ एशियन फ्री ट्रेड एरिया का जो माहिदा हमने जनरल मुशर्रफ के दौर में सार्क के ज़माने में किया, सार्क के सतह पे किया, वो भी उसकी जिम्मेदारी भी थी कि हम ये करते। तो इससे एक बड़ी तब्दीली आ गई थी। दूसरी जो बात जो सदर मुमलिका जिस काम के लिए गए, और वो गालिबन ये गए कि भाई ये अफगानिस्तान में जंग जो है वो एंड गेम की तरफ जा रही है, उसमें इस खित्ते के ममालिक क्या करें। अफगानिस्तान भी सार्क का मेंबर है, पाकिस्तान भी और भारत भी, और खित्ते के जो दीगर ममालिक हैं। एक ज़रूरत सवाल उठ रहा है कि उस खला को जो ISAF और नेटो के जाने से पैदा होगा उसे कैसे पुर किया जाए। क्या भारत पाकिस्तान वहाँ प्रॉक्सी जंग लड़ेंगे और एक ख़तरनाक सूरत हाल को और खौफनाक बना देंगे, जैसे कि माजी में हम देखते आए हैं कि वहाँ पे खाना जंगी हुई और उससे बड़ी तबाही आई। पाकिस्तान में वो उनके महाजरीन आए और यहाँ पर भी दहशत गर्दी का कल्चर हमारे मुल्क में आया जो पहले नहीं होता था। तो एक तो ये था कि जी ये एंड गेम हो रही है अफगानिस्तान की, इस पर हम मिलकर कुछ सोचें। और दूसरी बात ये कि भाई इतने अरसे से हमने बहुत सारे मामला बातचीत हो चुकी है कंपोजिट डायलॉग के लेवल पे, तो जहाँ पे बातें हो चुकी हैं उन्हें लिखा जाए। जैसे सिरक्रीक का मामला है, उसे क्यों नहीं हल कर लिया? सर्वे हो चुके हैं और वो नेवल अफसर बैठकर उसे 2 दिन में तय कर सकते हैं। हल की जानिब आप इसको एक अच्छी पेशरफ्त करार दे रहे हैं। और तीसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो खौफनाक वाकया हुआ है 135 हमारे जवानों का, मेरा दिल उनके लिए रो रहा है। उनकी फैमिलीज में कोहराम होगा, पूरे मुल्क में कोहराम है,
اور بڑا افسوسناک ہوا ہے واقعہ. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ سیاچن کی جو جنگ ہے اور یہاں پہ فوجوں کا ہونا ہمارے جوانوں کے ساتھ، بھارتی جوانوں کے ساتھ، پاکستانی جوانوں کے ساتھ ایک بڑی زیادتی ہے. یہ لوگ موسم کے ہاتھوں مارے جا رہے ہیں. پاکستان کے 3000 فوجی اب تک شہید ہو چکے ہیں، ہندوستان کے 5000 موسم کے ہاتھوں مارے گئے ہیں. اب لڑائی بھی نہیں ہو رہی. تو میں کہتا ہوں دونوں ملکوں کو نکلنا چاہیے سیاچن سے اس جنگ سے، اور یہاں پہ ایک کمیشن بنا دیں جیسے ہم نے انڈس واٹر ٹریٹی کیا، اس طرح کا ٹریٹی کر لیں سیاچن پہ، کیونکہ یہ جو گلیشیئرز ہیں یہ پگھل رہے ہیں. اور اگر یہ پگھل گئے تو ہمارے ہاں ایسی خشکی آئے گی اور ایسی تباہی آئے گی کہ ہمارا پورا خطہ جو ہے ایک ریگستان بن جائے گا. تو دونوں ملکوں کو بجائے وہاں دونوں ملکوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو دیکھنا چاہیے. بالکل اچھی تجویز دی. انجینئر خرم دستگیر صاحب کو ڈسکشن میں بھی ویلکم کہتے ہیں. خرم دستگیر صاحب، ہم نے دیکھا 2 دن پہلے جیسے امتیاز عالم صاحب نے بھی ذکر کیا، زرداری صاحب نے بڑی بیشنگ کی نون لیگ کے حوالے سے، اور انڈیا کا وزٹ ہوا اور وہ ہوپ فل دکھائی دے رہے ہیں کافی زیادہ. آپ کیا کہتے ہیں؟ 40 رکنی وفد کے ساتھ گئے اور 9 کروڑ کا نذرانہ، ہمیں نذرانے پہ اعتراض نہیں ہے، اس کی وضاحت نہیں آئی، یہ اپنی جیب کی جانب سے، اپنی جیب کی طرف سے دیا گیا یا ریاست کی طرف سے دیا گیا؟ صدر مملکت کا خارجہ پالیسی میں ریکارڈ جو ہے وہ اچھا نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ صدر بننے کے چند ہفتے بعد ایک انڈین چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک یک طرفہ آفر کر دی تھی، نو فرسٹ یوز آف نیوکلیئر ویپن. بالکل، یہ میں بات کر رہا ہوں اکتوبر نومبر 2008 کی. بالکل. اس کے بعد وہ بالکل ان کا جو فارن پالیسی انیشیٹو تھا وہ فلاپ ہو گیا. اس کے بعد صدر مملکت نے اسی دور میں ایک بڑا کم تراک سے کہا کہ فرینڈز آف ڈیموکریٹک پاکستان جو ہے وہ پاکستان کو خدا جانے کتنی بڑی امداد دینے لگے ہیں اور جمہوریت آ گئی ہے پاکستان میں، اور پاکستان کے جمہوری دوست جو ہیں ملک کی مدد کریں گے. آپ کو یاد ہوگا نیو یارک میں بہت بڑی کانفرنس ہوئی تھی جب وہ تشریف لے گئے تھے، لیکن اس کا نتیجہ بالکل صفر، اس کا بالکل صفر کوشش کرتے ہیں آپ سے. اب جو ہے جو انہوں نے یہ انیشیٹو لیا ہے اس ٹائم پہ جبکہ پاکستان کی جو فارن پالیسی جو ہندوستان سے تجارت ہے کرنی چاہیے ہمیں، لیکن ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت ایک انسیملی ہیسٹ، یعنی ایک غیر معقول اجلت سے کام لے رہی ہے تجارت کے معاملے میں، جبکہ کشمیر کے معاملے میں بھی اسی دور میں آپ کو معلوم ہے کہ 2 دفعہ کتنی بالکل پیش رفت نہیں ہوئی، بالکل پیچھے گئی. خرم دستگیر صاحب چھوٹا سا سوال، اس حکومت نے کوئی سپورٹ نہیں کیا. خرم دستگیر صاحب چھوٹا سا سوال، پانی کا معاملہ بالکل وہ تو باقی ہے. مختصر سا سوال میرا، ایک سوال اگر سن لیں، جیسے انہوں نے آپ کی جماعت پہ بڑی تنقید کی. انٹرسٹ نہیں تھا، پاکستان تھا. کیا پیش رفت ہوئی کہ آج ہم ہندوستان کو جو ہندوستان کا انٹرسٹ ہے کیا ہمیں تجارت کرنی ہے؟ لیکن ایک اعتراض صدر صاحب انڈیا چلے گئے، خرم دستگیر صاحب صدر صاحب انڈیا چلے گئے، سیاچن نہیں گئے. وہاں پہ ہمارے فوجی جوان 124-134 کے قریب وہاں پہ ملبے تلے ہیں. اگر آرمی چیف جا سکتے ہیں تو سپریم کمانڈر آف پاکستان فورسز کیا وہ نہیں جا سکتے؟ سیاچن نہیں جا سکتے؟ تمام پاکستانی قوم جس نے صدر مملکت کی گڑی خدا بخش کی اب 4 سال کی تقریریں سنی ہیں، جہاں وہ کبھی سنگین کی سازش کہتے ہیں، کبھی قلم کی سازش کہتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ ہمارے صدر سے مجھے ایمبولنس میں لے جایا جائے گا.